अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका टीचर मोहम्मद सलमान अफजल। आज के लेक्चर में बच्चों हम करेंगे सेकंड यूनिट का टॉपिक स्पीड ऑफ साउंड। इस टॉपिक के अंदर हम जानेंगे कि आवाज़ की रफ्तार को कौन कौन सी चीज़ें अफेक्ट करती हैं, आवाज़ की रफ्तार लिक्विड, सॉलिड्स और गैसेस में कितनी है, आवाज़ की रफ्तार पे टेम्परेचर का क्या इफ़ेक्ट है, ये सारी चीज़ें। और इसके लिए फार्मूला यानी कि V=F लैम्डा वो क्या हमें बताता है, इन सारी चीज़ों के जवाबात इस लेक्चर में आपको मिलेंगे। तो जो बच्चे इस चैनल पे न्यू हैं वो जल्दी से इस चैनल को कर लें सब्सक्राइब और साथ लगी बेल की घंटी को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो बच्चों इस लेक्चर में हम ये भी जानेंगे ये सवाल बोर्ड में किस तरह से आता है और आपने इसको अटेम्प्ट कैसे करना है, MCQ कौन से हैं और शॉर्ट क्वेश्चंस कौन से हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं हमारा टॉपिक स्पीड ऑफ साउंड। हम आवाज़ के मुतालिक बड़ी डिटेल से पीछे पढ़ रहे हैं इस यूनिट के अंदर, और जो बच्चे वो डिटेल से जानना चाहते हैं वो यहाँ मौजूद लिंक पे क्लिक करें, आपको पिछली प्रीवियस वीडियोस मिल जाएंगी जिनके अंदर हमने आवाज़ से मुतालिक बहुत सारी बहस की। आवाज़ क्या है, कौन सी वेव है, कैसे ट्रैवल करती है, मीडियम चाहिए नहीं चाहिए, सारा डिस्कस हुआ था। आवाज़ एक एनर्जी है, साउंड इज़ अ एनर्जी, और एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल जब करती है तो उसे हमेशा क्या चाहिए, मीडियम चाहिए, हवा चाहिए, कोई सॉलिड चाहिए। अगर मीडियम ना हो तो आवाज़ एक जगह से दूसरी जगह नहीं पहुंच सकती। जैसे मैं बोल रहा हूं तो मेरी आवाज़ मेरे मुंह से इस माइक तक नहीं पहुंच सकती अगर मेरे मुंह और माइक के दरमियान हवा मौजूद ना हो। आवाज़ को क्या चाहिए, मीडियम चाहिए एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट होने के लिए। अब आवाज़ की जो स्पीड है वो डिफरेंट मीडियम्स के अंदर डिफरेंट है। जैसा कि सॉलिड्स की बात की जाए तो सॉलिड्स के अंदर आवाज़ की रफ्तार सबसे मैसिव है और इसकी रीज़न देख सकते हैं आप। सॉलिड्स के अंदर नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स, जो मॉलिक्यूल्स हैं उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है, और दूसरी चीज़ वो करीब करीब हैं। जब मॉलिक्यूल्स की तादाद ज़्यादा है, करीब करीब हैं, जब भी आवाज़ क्रिएट की जाएगी, जब भी मैं आवाज़ सॉलिड को दूंगा वो तेज़ी से मॉलिक्यूल्स जो बहुत ज़्यादा तादाद में हैं एक सिरे से दूसरे सिरे तक मेरी आवाज़ को पहुंचा देंगे, क्योंकि आवाज़ को पहुंचाने वाले तादाद में ज़्यादा हैं तो आवाज़ की रफ्तार सॉलिड्स में ज़्यादा होगी। इसी तरह अगर हम लिक्विड्स को देखें तो लिक्विड्स के अंदर हम जानते हैं सॉलिड की निस्बत 9th क्लास में हमने पढ़ा था, लिक्विड्स के अंदर सॉलिड की निस्बत नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स थोड़े हैं, दूर दूर हैं, थोड़े तादाद में थोड़े हैं। तो जब लिक्विड्स में आवाज़ दी जाएगी, आवाज़ ट्रांसपोर्ट करवाई जाएगी, तो आवाज़ की जब जाएगी एनर्जी है, तो जब उसे आगे ट्रांसपोर्ट करने वाले तादाद में थोड़े हैं तो वो स्लोली एक जगह से दूसरी जगह आवाज़ को ट्रांसपोर्ट करेंगे, पहुंचाएंगे। इसी तरह अगर हम गैसेस की बात करें तो गैसेस में हम जानते हैं कि मॉलिक्यूल्स की तादाद सबसे थोड़ी है सॉलिड्स और लिक्विड की निस्बत। तो गैसेस के में मॉलिक्यूल्स की तादाद थोड़ी है और दूर दूर हैं, और नतीजा क्या निकलेगा, जब भी गैसेस के अंदर आवाज़ प्रोड्यूस की जाएगी तो एक जगह से दूसरी जगह सबसे स्लोली पहुँचेगी। इसीलिए अगर आप कंपैरिजन देखें तो सॉलिड्स के अंदर गैसेस की निस्बत 15 गुना स्पीड ज़्यादा है, सॉलिड्स के अंदर गैसेस की निस्बत 15 टाइम्स स्पीड ज़्यादा है। और वजह हम जान चुके हैं कि गैसेस में मॉलिक्यूल्स की तादाद थोड़ी है तो वो आवाज़ एक जगह से दूसरी जगह बड़ी स्लोली पहुंचती है। जैसा कि हमने ऑब्ज़र्व किया होगा बच्चों, इसकी मिसालें मैं देता हूँ। लाइटनिंग, जब लाइटनिंग होती है, जो बादल गरजते हैं, लाइटनिंग होती है, कड़क की आवाज़ आती है, तो आपने देखा होगा रोशनी पहले नज़र आ रही होती है जबकि आवाज़ उसकी 1 आध 2 सेकंड के बाद आ रही होती है, और जितना क्लाउड ऊपर होगा उतनी आवाज़ उसकी लेट आएगी क्योंकि आवाज़ हवा से ट्रैवल करके आ रही है, उसकी रफ्तार थोड़ी है। लेकिन दूसरी तरफ गौर करिएगा, अगर खुदा न खास्ता कहीं बम धमाका हो, कहीं पे ब्लास्ट हो या शादी ब्याह का बम फोड़ा हो, तो दूसरी जगह पे क्या होगा, हवा के ज़रिए आवाज़ लेट पहुंचेगी लेकिन सबसे पहले ज़मीन कांपेगी, अर्थ ट्रिमर महसूस होगा, ज़मीन कांपेगी। इसका मतलब ये है कि आवाज़ तेज़ी से उस बम के फटने से ज़मीन से जल्दी से आ गई है, सॉलिड से जल्दी से आ गई है, जबकि हवा से क्या पहुंचेगी, स्लोली पहुंचेगी। तो अर्थ ट्रिमर हमें ज़मीन कांपती हुई पहले महसूस होगी जबकि हमारे कानों तक आवाज़ उस बम ब्लास्ट की बाद में पहुंचेगी, जो साबित करता है कि आवाज़ की रफ्तार सॉलिड्स में 15 टाइम्स ग्रेटर है किसकी निस्बत, एयर की निस्बत। और आवाज़ की रफ्तार हम बाकायदा से नेक्स्ट टॉपिक में फाइंड आउट भी करेंगे, बाय एको मेथड हम आवाज़ की रफ्तार फाइंड भी करेंगे। तो बच्चों आवाज़ की रफ्तार की अगर हम बात करें तो आवाज़ जो है हमें यहाँ इस टॉपिक के अंदर एयर के अंदर बात करनी है। हवा के अंदर
جو ہم بات کرتے ہیں، اگر فرض کیجئے 21 ڈگری سیلسیس پہ آواز کی رفتار کی بات کی جائے اور 1 ایٹماسفیرک پریشر ہو، جو کیمسٹری میں بھی آپ پڑھتے ہیں اسٹینڈرڈ پریشر ہو، تو نتیجہ کیا ہوگا؟ 343 میٹر پر سیکنڈ رفتار ہوگی کس کی؟ آواز کی۔ اگر بچوں 21 ڈگری سیلسیس اس کمرے کا ٹمپریچر ہو اور ایٹماسفیرک پریشر جو کہ اسٹینڈرڈ 1 ATM ہے، تو کیا ہوگا؟ آواز کی رفتار میری اس مائک تک کی جانے کی رفتار 343 میٹر پر سیکنڈ ہوگی۔ اور آپ ٹیبل میں دیکھ بھی سکتے ہیں، آپ کو نظر آ رہا ہوگا مختلف ٹیمپریچرز کے اوپر آواز کی رفتار مختلف ہے۔ جیسے جیسے ٹیمپریچر یاد رہے بچوں بڑھتا ہے، آواز کی رفتار بڑھتی چلی جاتی ہے، کیونکہ جب ٹیمپریچر بڑھتا ہے تو مالیکیولز وائبریٹ زیادہ تیزی سے کرتے ہیں، کیونکہ ٹیمپریچر کی وجہ سے ان کی وائبریشن پہلے ہی ہو رہی ہوتی ہے، اور جب انہیں ہم انرجی دیں گے تو وہ تیزی سے ایک جگہ سے دوسری جگہ کیا ہوں گے؟ پیغام پہنچا دیں گے۔ مثال کے طور پہ آپ دھوپ میں کھڑے ہیں، میں اس طرح کی مثال دیتا ہوں، آپ دھوپ میں کھڑے ہیں اور آپ سے کہا جائے یہ کام ہے، گرمیوں کی دھوپ ہے جون جولائی کی، اور آپ سے کہا جائے ننگے پاؤں آپ کھڑے ہیں، دھوپ میں کھڑا بھی نہیں ہوا جاتا، بندہ ناچ رہا ہوتا دھوپ میں، تو نتیجہ آپ سے کو کہا جائے یہ کام کرنا، تو آپ تیزی سے بھاگتے ہوئے دھوپ والا کام کریں گے، کیونکہ پہلے ہی آپ وائبریٹ کر رہے ہیں اور آپ جلدی سے وہ کام کرنا چاہیں گے دھوپ میں جو کام ہے، تاکہ دھوپ کم سے کم آپ کے جسم۔ اسی طرح سے جب مالیکیولز آلریڈی ہیٹ اپ ہوئے ہیں، ٹیمپریچر ملا ہوا ہے، تو وہ جلدی سے انرجی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسپورٹ کریں گے۔ اس کے علاوہ آواز کی رفتار نہ صرف ٹیمپریچر بلکہ ہیومیڈیٹی، پریشر، یہ ساری چیزیں ڈٹرمن کرتی ہیں۔ ان ساری چیزوں کا ایفیکٹ ہے آواز کی رفتار کے اوپر۔ اور آواز کی رفتار اگر ہم کیلکولیٹ کریں، میں نے جیسے بات کی 21 ڈگری سیلسیس اور ایٹماسفیرک پریشر 1 ATM پہ، تو آپ کے پاس رفتار آئے گی 343 میٹر پر سیکنڈ۔ اسی طرح ٹیبل کے اندر آپ مختلف ویلیوز دیکھ سکتے ہیں، 25 ڈگری سیلسیس میں بھی ہوگی، ایئر کا ٹیبل علیحدہ ہے، ایئر کی ویلیوز 21، 25، اسی طرح سے 30، 35 پہ ایئر، پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ ایئر گیسز ہیں، پھر اس کے بعد لیکوڈز کے اندر دی ہوں گی ویلیوز، پھر سالڈس کی ویلیوز دی ہوں گی۔ یہ ساری ویلیوز آپ نے یاد رکھنی ہے بچوں، یہ MCQs آتے ہیں ایگزامس کے اندر۔ اور سب سے زیادہ رفتار ہم جانتے ہیں سالڈس کے اندر ہوگی، تو آپ ٹیبل میں دیکھ سکتے ہیں سب سے تیز رفتار جو سالڈس کے اندر ہے وہ آپ کو ٹیبل کے اندر نظر آ رہی ہوگی۔ اور وجہ ہم جانتے ہیں کہ سالڈس کے اندر نمبر آف مالیکول زیادہ ہیں، وہ جلدی سے انرجی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسپورٹ کریں گے، چاہے ہمیں دوسرے سرے میں سمجھ نہ آئے آواز کی، لیکن انرجی ایک جگہ سے دوسری جگہ جلدی سے پہنچ جائے گی۔ اور فارمولا کیا ہے آواز کی رفتار کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے؟ وہ فارمولا ہے بچوں V=F لیمڈا۔ ہم جانتے ہیں کہ آواز ویوز کی شکل میں جائے گی، اور ویوز کس میں کریٹ کرے گی؟ میڈیم میں کریٹ کرے گی، اس کی فریکوینسی اور ویو لینتھ، یہ دو چیزیں فائنڈ آؤٹ کر لیں تو ہم آسانی سے کیا فائنڈ کر سکتے ہیں؟ آواز کی رفتار فائنڈ کر سکتے ہیں۔ V=F lambda. Here F is the frequency of the waves that are generated and lambda is the wavelength of those waves جو کہ میڈیم میں کریٹ ہوں گی، جو ہم نے پچھلے پریویس ٹاپکس کے اندر پڑھا تھا کہ آواز لانگیٹیوڈنل ویوز ہیں اور وہ کس طرح سے ٹریول کرتی ہیں بیک اینڈ فورتھ، میڈیم کو ڈسٹرب کرتی ہیں اور انرجی آگے چلتی جاتی ہے۔ فریکوینسی اور ویو لینتھ ڈٹرمن کرے گی آواز کی رفتار۔ تو یہ بچوں آج کا ٹاپک تھا جس کے اندر ہم نے جانا آواز کی رفتار کن کن فیکٹرز پہ ڈیپینڈ کرتی ہے۔ تو کیا کنکلوژن نکلا؟ آواز کی رفتار نہ صرف ٹیمپریچر بلکہ ہیومیڈیٹی اور پریشر پہ ڈیپینڈ کرتی ہے۔ آواز کی رفتار سب سے کم کس میں ہے بچوں؟ گیسز کے اندر۔ اور ریزن کیا ہے؟ گیسز میں نمبر آف مالیکیولز اینڈ پارٹیکلز سب سے کم ہے اور ایک دوسرے سے دور دور ہیں، اس لیے انرجی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ کیا کریں گے؟ سلولی پہنچائیں گے۔ جیسا ہم نے اس میں جانا کہ سالڈس کے اندر آواز کی رفتار گیسز کی نسبت کتنی زیادہ ہے؟ سالڈ کی گیسز سے کمپیئر کریں 15 ٹائمز زیادہ ہے، سالڈ میں سب سے زیادہ رفتار ہے۔ اور اسی طرح اگر ہم 21 ڈگری سیلسیس کی بات کریں تو آواز کی رفتار 343 میٹر پر سیکنڈ ہے۔ یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک۔ نیکسٹ ٹاپک میں بچوں ہم فائنڈ آؤٹ کریں گے آواز کی رفتار ایکو میتھڈ کے ذریعے، وہ بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے۔ یہ ٹاپک شارٹ کویسچن اور MCQ آتے ہیں جو میں نے آپ کو بتا دیے، لانگ کویسچن کبھی اس ٹاپک میں سے نہیں آئے گا تو پوری ڈیٹیل آپ پریزنٹ کر دیں گے جس کے اندر یہ ساری چیزیں ہوں گی۔ امید کرتا ہوں آپ کو اس ٹاپک کی سمجھ آئی ہوگی۔ آپ اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کریں، پوچھیں سوالات۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔